बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान टेलीविज़न सेंटर मुल्तान से मैं हूं आपके साथ आयशा अहमद। नज़र डालते हैं आज के बुलेटिन पर। पाकिस्तान की सफारती सतह पर एक और कामयाबी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदे का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के साथ तिजारती डील मुकम्मल हो गई है। अमरीका पाकिस्तान में तेल के ज़खायर बढ़ाने के लिए इक़दाम करेगा। पाकिस्तान और अमरीका अपने वसी तेल ज़खायर की तलाश के लिए मिलकर काम करेंगे। अमरीकी सदर ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने बयान में कहा है कि ये तिजारत में पहला कदम है। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान अहम तिजारती मुआहदा तय पा गया है। मुआहदे का मकसद दो तरफ़ा तिजारत को फ़रोग़ देना है, मंडी तक रसाई को बढ़ाना, सरमायाकारों को राग़िब करना और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन मज़ीद बढ़ाना है। ये पेशरफ्त वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब और अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना के दरमियान मुलाकात के दौरान हुई। मुआहदे का ऐलान डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सोशल मीडिया पर भी पोस्ट कर दिया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान तिजारती मुआहदे की मंजूरी पर समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने पैगाम में कहा है कि समझौते की हतमी मंजूरी में कायदाना किरदार अदा करने के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रगुजार हूँ। वज़ीर आज़म ने कहा है कि तारीखी मुआहदा दोनों मुल्कों के दरमियान बढ़ते हुए ताउन को मज़ीद वसअत देगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सरदार अवैस लगारी को बेहतरीन कारकर्दगी पर शाबाश दी है और उनको एक खुसूसी ख़त भी लिखा है। उन्होंने कहा है कि अवैस लगारी ने 780 अरब रुपए के गर्दिशी कर्जे ख़त्म करने में कुलीदी किरदार अदा किया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि 35 IPPs के साथ पुराने मुआहदे ख़त्म करने पर नए मुआहदों में अवैस लगारी की बेहतरीन कोशिशें रहीं। 6 IPPs के साथ मुआहदे बिल्कुल ख़त्म करने पर और रिफॉर्म्स के साथ कौम को 3 खरब रुपए से ज़ायद का इजाफा हुआ। 8 रुपये 35 पैसे फ़ी यूनिट टैरिफ कमी के साथ बिजली के सारिफीन को तारीख़ी रिलीफ मिला। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप और आपकी टीम मज़ीद मेहनत और अच्छे काम करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने जनूबी एशिया में क़याम अमन के मौजू पर तकरीब के साथ खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान जनूबी एशिया के अमन के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने कहा कि भारत में हिंदुत्व नज़रिया अमन के लिए बड़ा ख़तरा है। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि पाकिस्तान हर तरह की जारियत का जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखता है। भारत ने जनूबी एशिया का अमन ख़राब करने की पूरी कोशिश की है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी को बैरूनी पुष्तपनाही हासिल है। अता तारड़ ने कहा कि पहलगाम वाक़े का हमारे ऊपर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाया गया। पाकिस्तान दहशतगर्दी का सबसे ज़्यादा शिकार मुल्क है। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने रिमोट सेंसिंग सेटेलाइट की कामयाब लॉन्चिंग पर कौम को मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा कि सेटेलाइट कामयाबी के साथ अपने मदार में पहुंच गया है। पाकिस्तान को स्पेस टेक्नोलॉजी में दोबारा अपना किरदार दिलवाएंगे। उन्होंने कहा कि आने वाले साल में चीन की मदद से पाकिस्तान का एस्ट्रोनॉट खलाई स्टेशन में जाएगा। एहसन इकबाल ने कहा कि 2035 तक चांद पर लैंडिंग करेगा। उन्होंने कहा कि स्पार्को की पूरी टीम को इंजीनियर साइंसदानों को मुबारकबाद दी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की ईरानी हम मनसब डॉक्टर बाकिर कालिबाफ के साथ जनेवा में 6ठी आलमी स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस पर मुलाकात हुई। मुलाकात में दोनों स्पीकर्स ने दो तरफ़ा पार्लिमानी ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तारीख़ी, बरादराना और दोस्ताना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान ईरान की खुद मुख्तारी और सालमियत की भरपूर हिमायत करता है। उन्होंने कहा कि मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन ख़ित्ते की तरक्की और खुशहाली के लिए ज़रूरी है। ईरान पर इसराइली हमला आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। ईरानी स्पीकर डॉक्टर बाकिर कालिबाफ ने ईरान पर इसराइली जारियत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की तरफ से हिमायत का शुक्रिया अदा किया है और कहा कि ईरान और पाकिस्तान के दरमियान मजबूत बरादराना ताल्लुकात हैं। IT की वफाकी वज़ीर शज़ा फ़ातिमा ने कहा है कि मुल्क में IT का शोबा तेज़ी से तरक्की कर रहा है। नेशनल AI पॉलिसी की मंजूरी एक तारीखी कदम है। ये पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में शामिल करेगा। नेशनल AI पॉलिसी के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश है पाकिस्तान का हर शहरी मसनूई ज़हानत से फ़ायदा उठाए। शज़ा फ़ातिमा ने कहा कि AI ज़िंदगी के हर शोबे में इनकलाब ला रही है। मसनूई ज़हानत के बारे में आवाम में आगाही पैदा करेंगे। पंजाब के गवर्नर सरदार सलीम हैदर खान ने गवर्नर हाउस लाहौर में प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम मीडिया अखलाकियात पर मबनी सेमिनार और सदारती अवार्ड होल्डर्स के एजाज़ में होने वाली तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ज़िम्मेदाराना सहाफ़त वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत है।
صحافت سچ، وقار اور ذمہ داری کی علامت ہے۔ تقریب میں صحافت میں نمایاں خدمات پر سلمان غنی اور نصر اللہ ملک کو ہال آف فیم میں شامل کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سینئر صحافی سلمان غنی اور نصر اللہ ملک کو ایوارڈ ملنے پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ سلمان غنی نے کہا کہ جعلی خبریں آج کے دور کا اہم ترین مسئلہ ہیں۔ نصر اللہ ملک نے کہا کہ پوری دنیا میں جعلی خبروں کا بڑھتا ہوا رجحان ایک بڑا چیلنج ہے۔ گورنر نے صحافیوں کو ایوارڈز دیے۔ پاکستان کے فلائی پروگرام میں ایک نیا سنگ میل عبور ہو گیا۔ اسپارک کو ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ لانچ کر دیا گیا ہے۔ یہ سیٹلائٹ چین کے خلائی سینٹر سے خلا میں بھیجا گیا۔ یہ سیٹلائٹ فصلوں کی پیداوار، انفراسٹرکچر اور شہری پھیلاؤ کی نگرانی میں موڈ دے گا۔ سیلاب، زلزلوں، زمینی حرکت کی بروقت پیشگوئی کرے گا۔ اس کے ساتھ گلیشیئرز کے پگھلنے اور جنگلات کی کٹائی کی نگرانی بھی کی جائے گی۔ آج سپاہی محمد عمران کی چوتھی برسی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ وطن کی محبت میں جان قربان کرنا پاک فوج کے جوانوں کی پہچان ہے۔ دفاعی وطن میں جان قربان کرنے والے بیٹوں میں ایک اہم نام سپاہی محمد عمران شہید کا ہے۔ ان کا تعلق ضلع بہاول نگر سے ہے۔ سپاہی محمد عمران شہید نے 31 جولائی 2021 کو بلوچستان میں دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ قوم سپاہی محمد عمران کے جذبہ قربانی اور بے مثال بہادری کو سلام پیش کرتی ہے۔ ملتان میں روحانی پیشوا حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کے 786ویں عرس کی تقریبات شروع ہو گئی ہیں۔ تقریبات کا آغاز مخدوم مرید حسین قریشی نے مزار شریف کو عرق گلاب سے غسل دے کر چادر پوشی کے ساتھ کیا۔ اس موقع پر پورے ملک سے زائرین نے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ بہاؤالدین زکریا کانفرنس کی پہلی نشست کے ساتھ پورے ملک سے آئے علماء کرام اور مشائخ نے حضرت بہاؤالدین زکریا کی صوفیانہ تعلیمات کو اجاگر کیا۔ ملک بھر میں خاص طور پر سندھ سے زائرین کی بڑی تعداد عرس میں شریک ہوئی۔ ریسکیو 1122، محکمہ صحت، ریلویز، اوقاف سمیت دوسرے ضلعی محکمہ جات کی طرف سے زائرین کی سہولت کے لیے کیمپس لگائے گئے۔ اس موقع پر پولیس کے 1100 اہلکار اور افسران سیکیورٹی پر موجود ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر لودھراں کے فیز 2 میں 84 خصوصی افراد کو ویل چیئرز تقسیم کی گئیں۔ احوال بتا رہے ہیں عبداللہ ڈاہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر ضلع لودھراں کے ضلع کونسل ہال میں محکمہ سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال نے معذور افراد میں ویل چیئر تقسیم کیے۔ ضلع لودھراں کے فیز 2 میں 84 معذور افراد میں ویل چیئر تقسیم کیے گئے، جبکہ معذور افراد میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ویل چیئرز اور اعلیٰ سماعت ملنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہمارے بچے کی ہر مشکل آسان کر دیا، اس کی معذور ہے وہ، اس کے چلنے پھرنے کے لیے آسانی ہو گئی ہے، ویل چیئر دی ہے، ہم اس کا شکریہ دل سے ادا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسے اور توفیق دے۔ میں ارشد راز سے معذور ہوں، سی ایم صاحبہ کا شکر گزار ہوں اور ڈپٹی کمشنر لودھرا کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے ویل چیئر دیا ہے۔ آج میں بہت خوش ہوں، میں باہر آ جا سکوں گا، شکریہ، مہربانی۔ اس تقریب میں پارلیمانی سیکرٹری سمیت معزز شہریوں، سرکاری افسران اور مستفید ہونے والے معذور افراد نے بھرپور شرکت کی۔ پنجاب گورنمنٹ ایک نیا انیشیٹو سٹارٹ کری ہے اور وہ بھی انشاءاللہ اسپیشل کڈز اور اسپیشل لوگوں کے لیے ہوگا۔ میں جتنی بھی تعریف کی جائے محکمہ سوشل ویلفیئر کی بہت کم ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں معاشرے میں ہم سب کو ان سب کی خدمت کرنی چاہیے نہ، اور یہ سب ہمارے لیے، آپ سب کے لیے یہ ایک ثواب کا باعث بھی ہے، اور یہ اس جہان بھی ہمیں اس کا فائدہ ہوگا اور اگلے جہان میں ہمیں اس کا فائدہ ہوگا۔ اس پروگرام کا مقصد معذور افراد کی زندگی کو آسان بنانا اور ان کی معاشرتی شمولیت کو یقینی بنانا ہے۔ عبداللہ ڈاہا، پی ٹی وی نیوز، لودھراں۔ اور اب ایک نظر موسم کی صورتحال پر۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی موجب آتے ہوئے 24 گھنٹوں کے دوران ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے ساتھ ساتھ کے علاقوں میں موسم ابر آلود اور کہیں کہیں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ ملتان زیادہ سے زیادہ 37 ڈگری سینٹی گریڈ کم سے کم 29، بہاولپور زیادہ سے زیادہ 36 کم سے کم 30 اور ڈیرہ غازی خان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 اور کم سے کم 31 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ یہ تھیں اب تک کی خبریں۔ پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر ملتان ٹیم کے ساتھ عائشہ احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔